नाज़रीन, मोदी ने एक बार फिर पंजाबी दुश्मनी में अपने आप को बिल्कुल छुपा नहीं सका। पंजाब की दुश्मनी में पंजाबियों से दुश्मनी, सिखों से दुश्मनी उससे छुपाए नहीं छुपती। लेकिन एक बात अब वाज़ेह है, मोदी जी अब आपकी बारी है, आपका घिराव हो चुका है। अमेरिका में आपको टफ टाइम मिल रहा है हर लिहाज से, वो भी बताता हूँ। और जो पाकिस्तान और चाइना करने जा रहे हैं और जो कर रहे हैं, अब मोदी को लग समझ जाएगी। इसलिए कि मोदी जो है वो एक फेक है, वो रॉन्ग नंबर है, वो जो कुछ कहता है वो है नहीं, और जो उसने अपना बनाया हुआ है जिस तरह का भरम, वो अब टूटता जा रहा है। ये जो इलेक्शन हुए हैं, वो तो 300 से ज़्यादा सीटें मांग रहा था। मांग क्या रहा था? दावा कर रहा था। और क्या अब क्या हुआ? अलाइज के साथ मिलकर हुकूमत बनाना पड़ी है। तो इंडिया का मोदी पंजाबियों से कर क्या रहा है? खबर यह है कि चूंकि सब तीसरे नंबर पे है इंडिया, जो अमेरिका में गैर कानूनी तौर पे वहाँ जाके दाखिल होते इंडियंस, जिस तरह से दाखिल होते आपने वो फुटेजेस देख ली होंगी कि वो रस्सियाँ लगा के और बॉर्डर क्रॉस करते हैं। ये है खुशहाल इंडिया, बड़ा खुशहाल इंडिया है। बड़ी वहाँ पे जो जीडीपी है वो बहुत आसमानों को जाके टकरा रही है, और उसके लोग जाके दूसरे मुल्कों में, अमेरिका जैसे मुल्कों में जिस तरह से अपने जान जोखों पे डाल के वहाँ पे दाखिल हो रहे। कितने हैं वहाँ पे? 7,25,000 गैर कानूनी तारकीन है। 7,25,000 गैर कानूनी, और जो कानूनी है H1B वीज़े के साथ, उनको अमेरिकन्स क्या कहते हैं? H1B वायरस। तो ये जो 25,000 हैं, इनमें से 18,000 उन्होंने कहा कि आप फौरी वापस लें। तो ये जो जयशंकर गए हुए थे ट्रंप के हल्फे वफादारी पे, वो ये तोहफा लेके आए हैं साथ, और वो वादा कर रहे हैं कि हम 18,000 जो लोग हैं वो वहाँ से वापस ले लेंगे। और वो 18,000 कौन है? पंजाबी, सारे के सारे पंजाबी। यानी कि 7 लाख कोई 7,000 अभी बाकी है उधर, और 7 लाख, बल्कि 7,07,000 अभी बाकी है, और 18,000 जो वापस लिए हैं वो पंजाबी हैं। ये है पंजाबी से दुश्मनी उसकी। लेकिन जयशंकर वहाँ गया, उससे मिला तक नहीं ट्रंप, और जो अंबानी फैमिली है उसको मिल लिया। ट्रंप बहुत सियाना है, और ट्रंप ने डायरेक्ट धमकी दे दी है कि हम इंडियन प्रोडक्ट्स पे टैक्स करेंगे, और 100% करेंगे। और वहाँ और उसके लोगों को अब रोकने के लिए उन्होंने जो किया है, जिस तरह के वो सबके साथ किया है, लेकिन उसमें जाहिर है कि इंडिया भी आ गया है। अब इंडिया जो है वो, मतलब आप देखें कि एक तरफ वो अमेरिका का यार है, दूसरी तरफ वो इसराइल का यार है। अभी कल आरएसएस का सरबराह जो है वो इसराइल के कौंसल जनरल से मिल रहा है। इधर से वो चाइना की मुखालफत में अमेरिका के आगे बिछा जा रहा है कि हुक्म करें, मैं प्रॉक्सी के तौर पे इस्तेमाल होने को तैयार हूँ। तैयार क्या, वो कर रहा है सब कुछ। ये जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है, या जो कुछ ये टीटीपी कर रही है, इसके पीछे ज़ाहिर है इंडिया है। और डिसरप्शन कहाँ है, किस रूट पे है, किस एरिया में है? वो सारे का सारा जो सी पैक का एरिया है। तो फिर इसका जवाब भी है, और इसका जवाब पहले नंबर पे तो चाइना ने दिया। उसके वो एरियाज़ जो लद्दाख और लेह के साथ थे उन पे कब्ज़ा किया। और अब क्या किया है? अब उसने भारत पर तजारती पाबंदियां लगा रहा है। वो वहाँ पे एक ताइवान की कंपनी है फॉक्सकॉन, ये वहाँ पे जो आईफोन बनते हैं, इंडिया के अंदर आईफोन बनते हैं, ये वो बनाती है और वहाँ पे असेंबल करती है बेसिकली। तो जो इसमें चाइनीज़ इक्विपमेंट था, अब चाइना ने वो निकालना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा बना के दिखाएं, फिर बनाएं यहाँ पे आईफोन। तो वो उन फैक्ट्रियों में आईफोन बनना आहिस्ता आहिस्ता असेंबल होना बंद हो रहे हैं। ये बहुत बड़ा झटका लगा उन्हें, और बड़ी परेशानी है इस पर। और फिर ये कि इंडिया की जो फार्मा का सेक्टर है, यानी अद्वियात का, उसमें जो रॉ मटेरियल है,
اس میں بعض ایسی چیزیں ہیں جو کہ بڑی تعداد میں ہیں، وہ 100% چائنا سے آتی ہیں، اور اس میں زیادہ تر اینٹی بائیوٹکس ہیں، اور انڈیا میں اب وہ چائنا نے اس کو سکویڑ دیا، اس کی امپورٹ یعنی کہ ایکسپورٹ فرام چائنا ٹو انڈیا کے لیے جو امپورٹ تھی وہ بہت کم ہو گئی ہے، اور وہاں پہ تھرتھلی مچی ہوئی ہے کہ کیا ہوگا اگر ادویات نہ ہوئیں تو بھارتیوں کا جو بیرون ملک جانے کا بخار ہے، وہ بخار ایسے تھوڑا ہے۔ دیکھیں، اگر اتنا ہی بھارت ترقی کر رہا ہوتا تو میں آپ کو کچھ فگرز بتاتا ہوں کہ جس طرح سے وہاں پہ جا رہے ہیں بھارتی، جا رہے ہیں، اور وہ صرف جا نہیں رہے بلکہ وہاں پہ پناہ لے رہے ہیں، یعنی کہ یہ جو غیر قانونی طور پہ گئے ہیں ان کی تعداد تو میں نے آپ کو بتائی ہے، لیکن جو وہاں پہ پناہ لے رہے ہیں، یعنی کہ جو وہاں پہ اسائلم اپلائی کر رہے ہیں، ان کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے پہلے سے۔ مثلا 2021 میں وہ 4330 تھی، اور اب وہ کتنی ہے 2023 میں 41,330، کتنے 100 گنا بڑھ گئی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اور یہ ان میں سے زیادہ تر لوگ یعنی کہ آدھے لوگ جو ہیں وہ مودی کے گجرات سے، اس لیے کہ وہاں پہ لوگوں کی زندگیاں تنگ ہیں۔ یہ جس طرح سے وہاں پہ ہندتوا ہوئی ہے اور جو بڑھی ہے، اور جس طرح وہ انتہا پسندوں نے وہاں پہ لوگوں کی زندگیوں کے گرد جو گھیرا تنگ کیا ہے، تو لوگ پناہ لیتے ہیں۔ مطلب وہ بڑے ٹھیک کیسز ہیں جن کو پناہ ملتی، ظاہر ہے پناہ ایسے تھوڑا کو دے دیتا ہے، پوری طرح چیک ہوتا ہے۔ تو اتنے لوگ اب بھارت سے جان بچا کر بھاگ رہے ہیں۔ ایک ہیں روزگار، وہ میں نے بتا دیا آپ کو، یہ ہیں جان بچا کر بھاگ رہے ہیں۔ اور پھر ایک بڑی عجیب خبر میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے ہی ان کو پتا تھا، اس نے اپنی پالیسی اناؤنس کی ہوئی تھی، جیسے ہی اس نے حلف لیا ہے ٹرمپ نے، تو اس کی پالیسی تھی کہ یہ جو یہاں پہ پیدا ہونے والے بچوں کا جو رائٹ ہے میں ختم کر رہا ہوں۔ تو اب کیا ہوا، وہاں پہ جتنی خواتین تھیں انڈین، زیادہ تر انہوں نے بھاگ کے ہسپتالوں میں بھاگی اور سیزیرین کرایا کہ اس سے پہلے یہ اناؤنس کر دے، ہم اس اناؤنسمنٹ سے پہلے بچہ پیدا کر لیں۔ یعنی کہ جو نیچرل جو نارمل پیدائش ہے اس سے پہلے انہوں نے سیزیرین کرا لیے۔ یہ حال ہے انڈینز کا، اور یہ دعویٰ ہے کہ انڈیا بڑا خوشحال ہو رہا ہے۔ 2 کمپنیاں ہیں جو خوشحال ہو رہی ہیں مودی کے ذریعے۔ تو یہ حالت ہے، تو اس کے ساتھ اب ہو کیا رہا ہے، وہ ہے بڑی خبر۔ وہ یہ ہے کہ پاکستان کے جو انٹیلیجنس چیف ہیں ISI کے، وہ اس وقت بنگلہ دیش کے دورے پہ ہیں، اور میں نے اس سے پہلے آپ کو خبر دی تھی کہ بنگلہ دیش کے ساتھ پاکستان کا انٹیلیجنس شیئرنگ ہو گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں سے جتنا را کا ایلیمنٹ ہے وہ ایک ایک کر کے ڈھونڈ کے اس کو نکالا جائے گا، اور وہ بہت زیادہ تھا۔ حسینہ واجد نے ہر جگہ را کے لوگ جو ہیں وہ گھسیڑ دیے ہوئے تھے صرف اپنی جاسوسی کے لیے۔ تو وہ تو صرف اپنی جاسوسی تھوڑی اس کے لیے کرتے تھے، وہ تو انڈیا کے لیے بھی کرتے تھے۔ تو حسینہ واجد کو اس سے پرابلم نہیں تھا، کیونکہ وہ ذہنی طور پہ اینٹی پاکستان تھی، بلکہ پاکستان دشمن تھی۔ تو اب وہاں سے ان کو نکال رہے ہیں، اور وہاں ابھی حال ہی میں وہ دورے پہ ہیں، اور اس کی خبر بھی انڈیا کی سائڈ سے ہی آئی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ پاکستان اور چائنا اور بنگلہ دیش، ان کا ایک اتحاد ہے۔ یہ اتحاد بن رہا ہے دفاعی شعبے میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سعودی عرب ہم سے جہاز لے رہا ہے، تو یہ ایک لحاظ سے ایک اسلامک اتحاد بھی بن رہا ہے۔ تو یہ انڈیا کے لیے کو گھیرا تنگ کرنے کے لیے، اس کو سبق سکھانے کے لیے، خاص طور پہ مودی کو یہ بڑا ہی اہم ہے۔ اور مودی کو اب جو وہ کہتے ہیں نا دن میں تارے نظر آئیں گے، اس کو لگ سمجھ جائے گی کہ کس طرح سے بڑھ کے مارتے ہیں اور اندر پاکستان کے اندر آ کے قتل کرتے ہیں یا دوسری جگہوں پہ قتل کرتے ہیں۔ تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، انشاءاللہ مزید کل۔